شاعر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا خوبصورت سے فرمائیے جناب جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام حضرات، آئیے صدر محترم کی اجازت چاہتے ہوئے ایک مقدار شعر سے پوچھ سے میں آغاز کرتا ہوں۔ کون کون حضرات سننا چاہتے ہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بتائیے۔ ایک بار پورا مجموعہ کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ کیا کہا حلیم ماشاءاللہ جی ارشاد ارشاد کہ کیا کہا حلیم نے آپ کو سنبھالا ہے، کہا حلیم نے آپ کو سنبھالا ہے، کہا حلیم نے، کیا کہا حلیم نے آپ کو سنبھالا ہے، کیا کہا حلیم پوچھ خود حلیمہ سے، پوچھ خود حلیمہ سے، کس نے کس کو پالا ہے، پوچھ خود ماشاءاللہ ماشاءاللہ، پوچھ خود حلیمہ سے۔ تھوڑا ایک کو ڈال دیجیے گا۔ کیا کہا حلیم نے آپ کو سنبھالا ہے، پوچھ خود حلیم سے۔ بہت پیارے سے آپ کو سماتے کیا ہے ارشاد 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 کہ کیا کہا حلیم نے کہ اپنے جان دشمن کو بھی گلے لگاتا ہے، کہ اپنے جان دشمن کو بھی گلے لگاتا ہے، اپنے جان دشمن کو بھی گلے لگاتا ہے، اپنے جان دشمن کو ارشاد ارشاد ایک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ کفر کھائی حاصل کرتا ہوں کہ کفر کھا میں گرا اسلام پر آ گیا، کفر کھا میں گرا اسلام پر آ گیا،
इस्लाम पर आ गया कुफर खाई में गिरा इस्लाम पर आ गया इस्लाम पर आ गया कुफर खाई में गिरा बदेर में जब 300 तेरा कलश आया तेरा कलश करया बदेर में जब 300 तेरा कलश करया तेरा कलश करया बहुत ही प्यारा शराब इस्तेमाल करने वाले थोड़े साथ बनाना समाए कि कुफर खाई में गिरा इस्लाम पर आ गया इस्लाम पर आ गया कि अल्लाह अल्लाह हो गए इस्लाम में दाखिल इस्लाम में दाखिल अल्लाह अल्लाह हो गए इस्लाम में दाखिल इस्लाम में दाखिल इस्लाम अब परदेश से बाहर आ गया परदेश से आ गया मज़हब इस्लाम अब परदेश से बाहर आ गया परदेश से बाहर आ गया आइए चलो देखो पूरा मन में चलते क्या है सुभान अल्लाह कि सारी दुनिया पे हमारी ही हुकूमत होती कि सारी दुनिया पे हमारी ही हुकूमत होती सारी दुनिया पे हमारी ही हुकूमत होती हम सुल्ताने जहाँ हम ही तो गाजी होते सारी दुनिया पे हमारी ही हुकूमत होती हम सुल्ताने जहाँ हम ही तो गाजी होते आँख मस्जिद की तरफ कौन उठा सकता था आँख मस्जिद की तरफ कौन उठा सकता था आँख मस्जिद की तरफ कौन उठा सकता था पाँच वक्तों के अगर हम ही नमाज़ी होते पाँच वक्तों के अगर हम ही नमाज़ी होते सारी दुनिया पे हमारी हुकूमत होती हम सुल्तान जहाँ हम तो गाजी होते आँख मस्जिद की तरफ कौन उठा सकता था आँख मस्जिद की तरफ कौन उठा सकता था आँख मस्जिद की तरफ कौन उठा सकता था पाँच वक्तों के अगर हम ही नमाज़ी होते पाँच वक्तों के अगर नमाज़ी होते
साथ तशरीफ फरमा जनाब इनके हवाले से 4 शेर जी कितना मन छूटे सफर का क्या कहना है मां के दामन में छूटे सब्र का हाथों से कितना मन छूटे सफर का हाथों से मोह कि ये रात आई है तो सवेरा भी आएगा मन छूटे सफर का हाथों से मोह कि ये रात आई है तो सवेरा भी आएगा मन छूटे सफर का हाथों से मोह कि ये रात आई है तो सवेरा भी आएगा बस देरी है अंधेर नहीं है खुदा के घर बस देरी है अंधेर नहीं है खुदा के घर बस देरी है अंधेर नहीं है खुदा के घर फिर आने आ गया है तो मूसा भी आएगा फिर आएगा मन न छूटे सफर का हाथों से मोमिनो कि ये रात आई है तो सवेरा भी आएगा मन न छूटे सफर का हाथों से मोमिनो कि ये रात आई है तो सवेरा भी आएगा बस देरी है अंधेर नहीं है खुदा के घर बस देरी है अंधेर नहीं है खुदा के घर बस देरी है अंधेर नहीं है खुदा के घर फिर आने आ गया है तो मूसा भी आएगा फिर आने आ गया तो मूसा भी आएगा जी इरशाद सरकार से आला कोई इंसान नहीं सरकार से आला कोई इंसान नहीं है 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 दुनिया में कोई तुझसे सुनता दुनिया में कोई तुझसे सुनता नहीं है बहुत प्यारा लगा सुनाने वाले अगर जी इरशाद शनबी खान तुम फरमा ये मुझसे शनबी खान तुम फरमा ये मुझसे आजा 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 मेरे दर पर कोई दरबार आजा मेरे दर पर कोई दरबार नहीं है बहुत प्यार से डाला सुनाते वाले हसरत है कि जाऊं दरिया पे कभी मैं हसरत है कि जाऊं दरिया पे कभी मैं अब दिल में मेरे
تو کسی اور کا احسان نہیں ہے اتنا تو کسی اور کا احسان نہیں ہے یہ ارشاد سرکار رضوان کس طرح نیچے کم مشکل ہے بہت یہ کوئی آسان نہیں ہے مشکل ہے بہت یہ کوئی آسان نہیں ہے. تو جس کا سال 26 فروری کو میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ میرے والد صاحب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین. والد صاحب نے ہمارے ساتھ 4 مسئلے کو میرے رکھنا یہ ارشاد الہی فضل کر جنت میں بس جائے میرے والد. اے بہت بڑا بڑا پڑھ دیا آمین. آمین. الہی فضل کر جنت میں بس جائے میرے والد. زیارت مصطفیٰ کی روز و شب پائے میرے والد. زیارت مصطفیٰ کی روز و شب پائے میرے والد. منور ان کی تربت مصطفیٰ کے صدقے پر اندھیری قبر روشن ہونا گھبرائے میرے والد. اندھیری قبر روشن ہونا گھبرائے میرے والد. السلام علیکم. وعلیکم السلام.